देखती आंखों सुनते कानों पाकिस्तान के अजीम डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सेस, आप सबको तारिक अजीज का सलाम पहुंचे। आजकल जहां भी जाइए एक ही बात सुनने को मिलती है कि ये कोविड-19 कब खत्म होगा। इसके बारे में अभी कोई कुछ कह नहीं सकता, लेकिन पाकिस्तान के डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ और नर्सेज ने जिस जवांमर्दी से इसका मुकाबला किया है वो काबिले दाद है। और इंशाअल्लाह जिस तरह से ये इस बीमारी से लड़ रहे हैं, ये इंशाअल्लाह कामयाब व कामरान होंगे। CCL फार्मा की तरफ से और पूरी कौम की तरफ से आप सबको मुबारकबाद देता हूं कि आपकी दुआओं से और आपकी मेहनत से, आपके रब-जगों से इंशाअल्लाह हम कामयाब व कामरान होंगे और ये वबा पाकिस्तान से बहुत दूर चली जाएगी। सुनो ऐ मसीहा नफसा, सुनो लहू में भीगे तमाम मौसम गवाही देंगे। वफा के रस्ते के सब मुसाफिर गवाही देंगे कि तुम खड़े थे, तुम खड़े थे। शहर का सूरज गवाही देगा कि जब अंधेरों की कोख से निकलने वाले ये हम आगे पकड़ लिया, वरना ना जज्बाती होकर कहने ये मेरे वाला सोफा आपका हुआ। तारिक साहब माशाल्लाह पहला चेहरा होना जो कि पाकिस्तानी टीवी की स्क्रीन के ऊपर नजर आया और आपने वो जुमले बोले कि आप पाकिस्तान टेलीविजन देख रहे हैं और आज आप ये 150 प्लस पाकिस्तानी चैनल देखते हैं। कैसा लगता है सर? वो लम्हा याद आता है जब पहली बार कैमरे के सामने बैठे थे? हाँ, लम्हात तो याद आते हैं जी। बाकी ये इसमें मेरा तो कोई कमाल नहीं, ये रब्बे जलील की एक नेमत थी कि ये आपके हिस्से में भी आ सकती थी बात, आपके हिस्से में भी बात आ सकती थी। वो नाम मेरा लिखा हुआ था तो वो चीज मुझे मिल गई कि तू पाकिस्तान टेलीविजन में पहला आदमी होगा जिसकी शक्ल और जिसकी आवाज पूरे पाकिस्तान में इस आवाज ने आपको बड़ा एडवांटेज दिया है सर सारी जिंदगी। देखिए जी, ये भी रब्बे जलील का करम है। इस 5 फुट 10 इंच के आदमी का अपना कुछ नहीं, वो मुझे गूंगा भी बना सकता था, उसने तारिक अजीज बना दिया। क्या बात, एब्सोल्युटली राइट। तारिक साहब आपका ताल्लुक साहिवाल से है? मेरा ताल्लुक मंटगोमरी से था। ठीक, मैं समझ गया। और उसके बाद आप लाहौर आए। जी सर, लाहौर आके आपने वो वक्त भी देखा जब आप लाहौर में फुटपाथों के ऊपर भी सोए और उसी शहर लाहौर के अंदर आप कुछ अरसे बाद MNA भी बन के उभरे। मैं एक किताब अपनी लिख रहा हूँ जी, उसका नाम है फुटपाथ से पार्लियामेंट तक। अल्लाह, ये वही लाहौर है जहां मेरे पास रात को सोने की जगह नहीं होती थी। सारा दिन तो हम अपने कॉफी हाउस में बैठते थे, पार्टी हाउस में चले गए, जेब में पैसे हुए तो फिर भी चले गए, ना हुए तब भी चले गए। शायद कोई अमानुल्लाह जैसा या इन जैसा दोस्त कोई मिल जाए तो वो चाय पिला दे तो वक्त गुजर जाए, क्योंकि वक्त गुजारना था। शायरों में, दोस्तों में, कभी कहीं यानी खाना बदोशों वाला हिसाब था। कभी आप शाम को आपके तरफ चले गए कि यार मैं इथे ही सो जाऊंगा, हुण कौन एडी दूर जावे। कभी इनकी तरफ चले गए, कभी इनकी तरफ चले गए। इस लाहौर ने कचौके भी बड़े दिए हैं। इस लाहौर की बॉक्सिंग के पंच भी जो मैंने बर्दाश्त किए हैं
وہ بھی میں ہی جانتا ہوں، لیکن ہر رات کے بعد صبح آتی ہے۔ اللہ وہی طارق عزیز جس کے پاس لاہور میں سونے کے لیے جگہ نہیں تھی اور کئی دفعہ روٹی کھانے کو پیسے نہیں تھے۔ میں سچ بول رہا ہوں آپ کے سامنے۔ کیا کہنے بعد اور اسی لاہور نے پھر مجھے اپنا قومی اسمبلی کا ممبر بنا کے اسمبلی میں بھیج دیا۔ امان صاحب گئے تھے ان کے بالکل صحیح بات۔ امان صاحب جب گئے تو طارق عزیز صاحب نے کہا کہ محترم آپ ہمارے مہمان ہیں کچھ نہیں بنانے والوں کے، انہوں نے آپ کے لیے گفٹ بھی نہیں بھیجا اور کچھ بھی نہیں بھیجا، لیکن پھر بھی ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ 9 پھلوں کے نام بتائیں۔ اے اٹھ کے کہندے امب سیب تے 7 کنو۔ طارق عزیز صاحب نے کہا ٹھیک ہے یہ کنو چھیل لو اور چھلکے تمہارے ہوئے۔ مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے جی، طارق عزیز صاحب نے کراچی سے پروگرام شروع کیا، میں نے کہا طارق بھائی ویری گڈ، یہ ٹی وی سے بہت مصروف ہو گئے، ہمیں تو وہی جو جن کو میں دباتا تھا، دباتے پیسے بھی نکال لینے۔ ارے وہ مراد ہی میں گیا کراچی پروگرام کیا تو مجھے اتنے تحفے دے دیے، اور فرسٹ ٹائم میں ان کا پروگرام کر کے تو جہاز میں آیا تھا۔ اچھا اور لوگ مجھے دوست کہیں یار ٹکٹ بھیج دو، 750 روپے کی ٹکٹ دی، ٹکٹ بیچ دو۔ بیچ دو۔ اور بعد میں تو لطیفہ مشہور ہوا، لیکن حقیقت ہے کہ جب جہاز میں کراچی سے واپس آ رہے تھے تو ایئر ہوسٹس نے آگے پوچھا آپ کیا لیں گے، تو انہوں نے کیسی تھلے اتر کے رکشا۔ جہاز میں ایسے نہیں آئے تھے، باس نے جو تحفے دیے تھے نا وہ بیچ کے آئے تھے۔ اور میرے بھی محسن ہے طارق عزیز صاحب کو زندگی میں پہلی مرتبہ جو ڈی وی ڈی مجھے بھائی جان نے دی تھی۔ اچھا۔ اور بھائی جان کو اس وقت پتا تھا کہ آئندہ آنے والے وقتوں میں لوڈ شیڈنگ ہوگی، تو مجھے بیٹری والا پنکھا دیا تھا۔ یہ تو شکر ہے وہ چھت تھی اور وہ بلڈنگ تھی، یہ تو نے کہنا تھا آپ کا جواب درست ہوا، پی ٹی وی اٹھا کے لے جاؤ۔ اچھا ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ امان اللہ یہ میرا استاد بھی ہے۔ اس طرح سے ہے کہ 1965 کی جنگ تھی اور میں عزیز طالب علموں، خدا آپ کو خوش و خرم رکھے، سلامت رکھے، آپ اپنی خوشیاں دیر تک دیکھیں۔ عزیزان من، دن تو سب ایک ہی طرح کے ہوتے ہیں، ایک ہی طرح سے سورج طلوع ہوتا ہے، ایک ہی انداز سے سورج غروب ہوتا ہے، ایک ہی طرح سے چاند چمکتا ہے، چشمے بہتے ہیں، دریا گاتے ہیں، ندیاں کناروں سے اچھلتی ہیں، زندگی ایک ہی طرح سے چلتی رہتی ہے۔ لیکن بعض دن بعض اقوام کی زندگی میں اس لیے اہمیت اختیار کر جاتے ہیں کہ اس دن، اس گھڑی، اس قوم، اس ملک کی زندگی میں کچھ بنیادی فیصلے ہوئے تھے، اس لیے وہ دن اس قوم کے لیے، اس ملک کے لیے مقدس ٹھہرتا ہے، معتبر ٹھہرتا ہے، یادگار ٹھہرتا ہے۔ یہ آج تذکرہ 23